अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 28 जुलाई 2026 है और अब तक के जितने भी सवालात हैं वो आज़ाद कश्मीर के हवाले से हैं। कल आज़ाद कश्मीर में मीरपुर डिवीज़न के अंदर इलेक्शन भी कॉल किए गए, लेकिन दूसरी जानिब बायकॉट से रिलेटेड ख़बरें भी सुनने को मिल रही हैं। फिर रावला कोट से मुजफ्फराबाद की जानिब एक लॉन्ग मार्च का ऐलान भी किया गया, लेकिन उस हवाले से तशद्दुद पर मबनी ख़बरें, फायरिंग पर मबनी ख़बरें भी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं। और दूसरी जानिब भी नून लीग का एक जश्न का सा सामा भी बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और ऐसे नज़र आ रहा है कि जैसे ये सारा सिलेक्शन का जो प्रोग्राम है कहीं ना कहीं नून लीग के पलड़े में झुक चुका है। और इस हवाले से अगर हम तमाम तर सवालात के जवाब दें कि आज 28 जुलाई को इस वक्त मुजफ्फराबाद का इन्वायरमेंट क्या बता रहा है, रावला कोट का इन्वायरमेंट क्या बता रहा है, मीरपुर का इन्वायरमेंट क्या बता रहा है, टाइम एंड स्पेस थ्योरी के अकॉर्डिंग आज़ाद कश्मीर की एनर्जीज इस वक्त क्या बता रही हैं, या न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंसी के अकॉर्डिंग आज़ाद कश्मीर का वक्ती मिजाज इस वक्त क्या है। तो यहाँ पर मैं आपके सामने कुछ साबका प्रिडिक्शंस भी रिकॉल करता चलूँ। आपको याद होगा डुडियाल और मीरपुर के पानियों में भौचाल, पिछले साल से हम मुतवातिर इस हवाले से प्रिडिक्शंस कर रहे हैं और मैंने आपको ये भी प्रिडिक्शन की थी कि अगर 12 नशिस्तों का मामला हल ना किया गया तो ये इलेक्शन किसी सूरत भी पुरअमन नहीं रहेंगे। इनमें खुदा न खास्ता फसादात का रंग ऐड हो सकता है, बदअमनी का रंग ऐड हो सकता है, कहीं ना कहीं रेडनेस का रंग ऐड हो सकता है। और खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के जो दोनों अवामिल हैं ये एक दूसरे को शील्ड फराहम करेंगे, एक दूसरे को ट्रिगर करेंगे और अल्टीमेटली इन दोनों इवेंट्स ने वफाक पाकिस्तान पर कुछ ऐसे असरअंदाज होना है कि कहीं ना कहीं वो एक सडन शॉकिंग इवेंट, किसी सडन शॉकिंग न्यूज़, किसी सडन शॉकिंग रिप्लेसमेंट, किसी सडन शॉकिंग किक ऑफनेस के हवाले से किसी न किसी फैक्टर को एग्जिबिट करते हुए नजर आएंगे। और फिर वो एक हादसाती खबर, एक दिल दहलाती हुई खबर, एक चौंकाती हुई खबर अचानक ही हम किसी दिन सुन लेंगे। और 26 जुलाई टू ऑनवर्ड मैं आपको बता चुका हूँ कि उस खबर के इम्कानात 95% तक बढ़ चुके हैं। अब इस वक्त तक जितने भी सिलेक्शन से रिलेटेड दावे आज़ाद कश्मीर में किए जा रहे हैं या पीपल पार्टी को साइड पे करके आईपीपी और नून लीग की मुश्तरका हुकूमत बनाने की जो कहीं ना कहीं प्लानिंग हो चुकी है, उस हवाले से भी देखें, या आज़ाद कश्मीर को टाइम एंड स्पेस थ्योरी के अकॉर्डिंग जज करें या आज़ाद कश्मीर का वक्ती मिजाज न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंसी के अकॉर्डिंग देखें, तो यहाँ पर मैंने 3 नंबर 2, 3 एंड 4 इनको सिलेक्ट किया है न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंसी के अकॉर्डिंग आज़ाद कश्मीर के वक्ती मिजाज को देखने के लिए। और 2, 3, 4 यानी 2, 3 एंड 4 को अगर आपस में प्लस किया जाए तो 9 का नंबर आता है। और 9 का नंबर न्यूमरोलॉजी के अंदर आखिरी नंबर समझा जाता है, कंक्लूजन का नंबर समझा जाता है, जिसके बाद सिस्टम ने रीसेट होना होता है, यानी दोबारा से 1 से गिनती शुरू होनी होती है, यानी इसको आप सिस्टमेटिक रीसेट भी कह सकते हैं। और इसी के अकॉर्डिंग आज हम आज़ाद कश्मीर के हवाले से प्रिडिक्शंस भी करेंगे और वो कैसे वफाक पाकिस्तान पर या खैबर पख्तूनख्वा में जो स्ट्रीट मूवमेंट जारी है उस हवाले से एक दूसरे को शील्ड कैसे ये फराहम करेंगे, तमाम तर मामलात इस हवाले से प्रिडिक्शंस करेंगे और अल्टीमेटली सिस्टमेटिक रीसेट की बुनियाद ये कैसे बनेंगे। फॉर एग्जांपल इस वक्त अगर पहले नंबर पर बात करें हिना परवेज़ भट्ट या नून लीग के जो दीगर ओहदेदारान हैं उनके ट्वीट भी आपके सामने है। वो एक दावा कर रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर शेर का हो गया, लेकिन न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंसी के अकॉर्डिंग ये तमाम तर दावे ज़मीनी हकाइक के बिल्कुल बरअक्स हैं, क्योंकि वाज़े तौर पर न्यूमरोलॉजी के अंदर भी टाइम एंड स्पेस थ्योरी के अंदर भी वाज़े तौर पर यह नज़र आ रहा है कि अवाम इन इलेक्शंस का मुकम्मल तौर पर बायकॉट कर चुके हैं। और एक तरह से आप ये कह लें कि दूसरी जानिब जो रावला कोट या मुजफ्फराबाद के अंदर जो एक लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया कि रावला कोट से मुजफ्फराबाद की जानिब हम मूव करेंगे, उस दौरान में मसाजिद से जो ऐलानात किए जाते रहे कि कफन पहन कर निकलें, अब हम अपना हक लेकर रहेंगे और दिस एंड दैट, ये ऐलानात भी अगर इनका डिस्कोर्स एनालिसिस किया जाए, साइको लिंग्विस्टिक एंड कोग्निटिव एनालिसिस किया जाए, तो वाज़ह तौर पर नज़र आता है कि वहाँ पर भी अवाम अब रियासती खौफ से बिल्कुल बाहर आ चुके हैं और उनका जो जनून है वो इनकलाबी जनून में बदल चुका है। और इसके साथ साथ पैरेलली आप मीरपुर से लेकर रावला कोट और रावला कोट से लेकर मुजफ्फराबाद की एनर्जीज़ को एग्जामिन करें टाइम एंड स्पेस थ्योरी के अकॉर्डिंग या ज़मा और मकान के तस्वुर के बकदर, तो ये जो 3 इलाकों पर मुश्तमिल ये जो खित्ता है ये एक तरह से टिपिंग पॉइंट बन चुका है, जो ना सिर्फ आज़ाद कश्मीर, ना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान, बल्कि पूरे पाकिस्तान का सियासी कल्चर तब्दील करने वाला है। और इसके साथ साथ मैं आपको पहले भी प्रेडिक्शन कर चुका हूँ कि ये जो मौजूदा ड्रामा आज़ाद कश्मीर के अंदर इलेक्शन के नाम पर किया जा रहा है, इस सिलेक्शन के नतीजे में जो भी हुकूमत बनेगी ये आज़ाद कश्मीर की तारीख की पहली हुकूमत होगी जिसका इंतहाई इबरतनाक अंजाम होगा। अवाम भी इसको नहीं
مانیں گے اور بہت سے ریاستی اداروں کے اندر موجود لوگ بھی اس کو نہیں مانیں گے، اور اس حکومت کا انجام بہت زیادہ عبرتناک ہونے والا ہے، اور اس کے جو عہدیداران جو اپنے الیکشن کو جیتنے کا یا اپنی سلیکشن کو جیتنے کا دعویٰ کریں گے، ان کا بھی پولیٹیکل اینڈ خدا نہ خواستہ بہت زیادہ عبرتناک بننے والا ہے۔ اور ان تمام تر یہ جو سلیکشن پر مبنی الیکشن ہے، اس کا وفاق پاکستان پر بہت زیادہ نیگیٹو اثر پڑنا ہے۔ اور دوسری جانب سے خیبر پختونخوا سے جو اٹھنے والی ایک ویو ہے، جو درہ خیبر سے اٹھنے والی آندھی، جس حوالے سے ہم پیرالل ہی پریڈکشنز کر رہے تھے کہ درہ خیبر سے ایک آندھی اٹھے گی اور میرپور اور ڈڈیال کے پانیوں میں بھونچال آئے گا، یہ تمام تر معاملات۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ راولہ کوٹ سے جیسے جیسے یہ لوگ یہ لانگ مارچ مظفر آباد کی جانب پہنچتا وہ آپ کو دکھائی دے گا، یہ سیلاب ایک سونامی کسی کیفیت اختیار کر جائے گی۔ اور اس وقت زورواسٹرین نیومرولوجی کے اکارڈنگ بھی، نیومرولوجیکل جیومنسی کے اکارڈنگ بھی، ٹائم اینڈ سپیس تھیوری کے اکارڈنگ بھی اسلام آباد کے ایوانوں میں وفاق پاکستان میں ایسا نظر آتا ہے کہ جو ارباب اختیار ہیں ان کی آپس میں ہی کہیں نہ کہیں کشمیر کی صورتحال کی وجہ سے، خیبر پختونخوا کی صورتحال کی وجہ سے آپس میں جیسے بہت زیادہ کشیدگی ہو چکی ہے، اور جو موجودہ پالیسی ساز لوگ ہیں ان کے اندر بھی کہیں نہ کہیں شدید ترین اضطراب، شدید ترین گھبراہٹ یا شدید ترین پینک بھی پایا جاتا ہے۔ اور ان کے یار دوست جن کا تعلق ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ آزاد کشمیر سے ہے یا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ خیبر پختونخوا سے ہے، وہ بھی اپنے جو پالیسی ساز یار دوست ہیں ان کے خلاف بہت زیادہ ان کے خلاف ہو چکے ہیں، اور کہیں نہ کہیں اندر ہی اندر کہیں نہ کہیں یہ کشیدگی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ آزاد کشمیر کے معاملات میں یہ ریڈنس، یہ اگریشن کہاں سے آ گیا، یا خیبر پختونخوا کے معاملات میں بھی اگر کہیں اس قسم کے ایڈیشن کا سوچا جا رہا ہے تو وہ کیوں سوچا جا رہا ہے، دس اینڈ دیٹ۔ لیکن بہرحال ٹائم اینڈ سپیس تھیوری کے اکارڈنگ اسلام آباد میں موجود ارباب اختیار اور ان کے ارد گرد موجود ان کے یار دوست، ان کا آپس میں بہت زیادہ اس حوالے سے اختلاف اور بہت زیادہ اس حوالے سے ٹینشن نظر آ رہی ہے۔ پھر دوسری جانب سے ایسا نظر آتا ہے کہ آزاد کشمیر کے معاملے میں انٹرنیشنل پریشر بھی آنے والے دنوں میں بہت زیادہ بڑھنے والا ہے، اور وہ جو انٹرنیشنل پریشر جو بڑھے گا وہ موجودہ سسٹم کو چلانے والے لوگوں کے جو یار دوست ہیں ان کو کہیں نہ کہیں سے ارج کرے گا، پش کرے گا، ٹریگر کرے گا کہ وہ اپنے جو فرنٹ فٹ پر کھیلنے والے جو لوگ ہیں ان کو کہیں سے کک آف کریں یا ان کو کسی طرح سے مجبور کریں، کچھ بھی کریں۔ لیکن بہرحال یہ تمام تر ایونٹس کسی نہ کسی سڈن شاکنگ ریپلیسمنٹ، کسی سڈن شاکنگ نیوز، کسی سڈن شاکنگ کک آفنس کی جانب جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور دوسری جانب جو بھی پاکستان کے اندر فیصلہ ساز لوگ ہیں ان کے اندر ایک چیز ان کا مائنڈ ریڈ کیا جائے تو ایک چیز واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ وہ اس وقت اس طرح سے گھبراہٹ کا شکار ہے کہ اگر وہ پیچھے ہٹتے ہیں تو ان کی شکست سمجھی جائے گی، اور اگر وہ آگے بڑھتے ہیں تو بھی موت، اور اگر وہ کچھ اگریسو نیریٹو اڈاپٹ کرتے ہیں تب بھی دائیں بائیں جو ان کے یار دوست بیٹھے ہوئے ہیں ان کی جانب سے بھی مخالفت، اور ایسا نظر آتا ہے کہ ان کو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے زمین بھی اس وقت ان کے خلاف ہوتی جا رہی ہے اور آسمان بھی ان کے خلاف ہوتا جا رہا ہے۔ اور اسی زمن میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ پرویز مشرف جس طریقے سے گھر گئے تھے، آپ کو وہ معاملات پہلے سٹڈی کرنے چاہیے، کیونکہ پرویز مشرف کی روح پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم میں ان تو ہونے والی ہے، لیکن پہلے ان کے جانے کے معاملات کو سٹڈی کرنا چاہیے اور اس کے بعد ان کی اصلاحات کے معاملات کو سٹڈی کرنا چاہیے۔ لیکن یہ جو کچھ بھی عوامل آپ کے سامنے ہو رہے ہیں، لیکن ان کے بیک اینڈ پہ جو سلیکشن کا ایک ڈرامہ آزاد کشمیر کے اندر رچایا جا چکا ہے، پیپل پارٹی، نون لیگ یا آئی پی پی کی صورت میں، ان تینوں جماعتوں کا تو آپ کو پورے کے پورے پاکستان سے تقریباً ابھی فی الوقت صفایا نظر آئے گا۔ پیپل پارٹی بھی ایک عرصے تک تو بالکل خاموش یا بالکل وائپ آؤٹ ہو جائے گی، اس کے بعد آہستہ آہستہ آصفہ بھٹو کی قیادت میں اگر وہ سر اٹھائے تو اٹھا سکتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جتنے بھی عوامل آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ کہیں نہ کہیں ان گروپ ٹسل کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں جو اسلام آباد کے ایوانوں میں کشیدگی یا کشمیر کی صورتحال پر اختلافات یا آنے والے دنوں کے اندر خیبر پختونخوا سے متعلق کہیں اگریسو میئرز اڈاپٹ کرنے کے حوالے سے اختلافات، یہ کہیں نہ کہیں آپ کو ان گروپ ٹسل کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں آپ کو آپس میں کچھ لوگوں کے آپس میں اختلافات کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں جو اچانک سے کہیں سے سڈن شاکنگ ایونٹ، کسی سڈن شاکنگ ریپلیسمنٹ، کسی سڈن شاکنگ نیوز کی صورت میں ابھر کر سامنے آ سکتے ہیں۔ اور یہ جو آزاد کشمیر والا معاملہ ہے یا خیبر پختونخوا والا معاملہ ہے، یہ آنے والے دنوں میں پاکستان بھر میں آپ کو پھیلتا ہوا نظر آئے گا۔
कहीं ना कहीं से कुछ इनविजिबल कम्युनिटीज़ पूरे पाकिस्तान के अंदर एहतजाज को ट्रिगर करती हुई नज़र आएंगी। उसमें अंजुमन ताजरान भी हो सकते हैं, उसमें JUIF भी हो सकती है, उसमें अवामी PTI भी हो सकती है। मैं ओहदेदार PTI की बात नहीं कर रहा, अवामी PTI की बात कर रहा हूँ। और उसके बाद इन एहतजाजों को रोकने के लिए जो ऑर्डर दिए जाएंगे वो ऑर्डर भी आपको कोलैप्स होते हुए दिखाई देंगे। ऐसा नज़र आएगा कि जहाँ कहीं से ये ऑर्डर दिए जा रहे हैं वो ऑर्डर अपनी जगह, लेकिन उनको मानने वाले कहीं आपको नज़र नहीं आएंगे और इन ऑर्डर्स को मानने से भी इनकार कर दिया जाएगा। बिल्कुल इस तरह जिस तरह ईरान के अंदर इनकलाब के दौरान जब ऑर्डर दिए जाते थे तो वो ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं किए जाते थे। उसके बाद ये 12 नशिस्तों का मामला हो या फॉर्म 47 वाला मामला हो, ये तमाम तर ये जो मामलात हैं ये इस पूरे सिस्टम को ना सिर्फ एक्सपोज तो कर ही चुके हैं, इस पूरे सिस्टम को बिल्कुल कोलैप्स कर देंगे। और उसके बाद श्रीलंकन मॉडल या नेपाल मॉडल या फिर बांग्लादेश मॉडल आपको ये पाकिस्तान के ज़ायचे के अंदर वाज़ेह तौर पर एग्जिबिट होता हुआ नज़र आएगा और उससे भी कई गुना शदीद तरीन। और उस तरह फिर जब जैसे ईरान के अंदर मुल्क छोड़कर कुछ लोग भाग रहे थे या भागने पर मजबूर हो रहे थे, ना भाग सक रहे थे, ना भागना चाह भी रहे थे, तो वही सब कुछ अवामिल आपको पाकिस्तान के अंदर भी नज़र आएंगे। आप बस ये देख लें कि ये आज़ाद कश्मीर का मामला हो या फिर खैबर पख्तूनख्वा का मामला हो, ये पूरे सिस्टम के लिए एक आखिरी दिनों की सूरत में आ चुका है। ये सिस्टम, ये जो मौजूदा सिस्टम है, ये अपने अब आखिरी दिन गिन रहा है और किसी भी वक्त आपको सडन शॉकिंग न्यूज़, सडन शॉकिंग इवेंट, किसी सडन शॉकिंग रिप्लेसमेंट की खबरें सुनने को मिल सकती हैं। लेकिन बहरहाल ये जो कुछ हमने बताया टाइम एंड स्पेस थ्योरी के अकॉर्डिंग बताया, न्यूमरोलॉजिकल ज्योमेट्री में 2, 3 एंड 4 = 9 के अकॉर्डिंग बताया, या फिर ज़मा और मकान के तस्वुर और ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी को यूटिलाइज़ करके बताया और काफ़ी हद तक अपनी साबका प्रेडिक्शंस को ही रिकॉल किया। लेकिन ईमान का तकाज़ा है, हमेशा की तरह यही कहूँ, होता वही है जो अल्लाह ताला चाहते हैं। अल्लाह ताला चाहे तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।